बहुत शुक्रिया जी। रोजमर्रा की जिंदगी में इधर जम्मू कश्मीर में नए नए जो सिलसिले हैं, नई नई चीजें जो हैं वो जन्म लेती हैं। और इस बीच नए नए फितनों में से कल एक सबसे बड़ा फितना देखने को मिला जब सोशल मीडिया पर वो बहुत ज्यादा वायरल हुआ, जिसमें एक शख्स जो है उसने खाने का ढांचा बनाकर ये बता रहे थे कि अब लोग जो खाने काबा नहीं पहुंच सकते वो यहीं पर हज और उम्रा कर सकते हैं। जिसके बाद बड़े पैमाने पर सोशल मीडिया पर ये वीडियोस वायरल हुए और वायरल होने के बाद कई सारी बातों को सोशल मीडिया पर जन्म लगी और कई सारी बातों का इजहार सोशल मीडिया पर किया गया। इधर मजहबी स्कॉलरों की जानिब से भी बड़ी पेशरफ्त की गई और उन्होंने भी इस बात को लेकर, इस कदम को लेकर और इस जाली आमिल को लेकर बड़े पैमाने पर अपनी बातों का इजहार किया। और हुकाम की जानिब से आज सुबह सवेरे ही इस शख्स के इस ढांचे को खत्म कर दिया गया है, यानी मुनहदम किया गया है और इसे बाज़ाब्ता तौर पर डिमोलिश कर दिया गया है। जिस तरीके से आप देखते हैं कि लगातार इधर जम्मू कश्मीर में नए नए फितने जो हैं वो जन्म ले रहे हैं और उन्हीं फितनों में सबसे बड़ा फितना यह था कि नॉर्थ कश्मीर के वारीपोरा कुंजर ठंगमग में एक जाली आमिल ने अपने घर के सामने एक खाने काबा की शक्ल बनाई थी, यानी उसकी नकल उतारी थी। जिसके बाद वो ये दावा कर रहे थे कि अब लोगों को खाने काबा जाने की जरूरत नहीं है, जो लोग गरीब होंगे वो यहीं पर वो सारा अमल कर सकते हैं, यानी वो हज और उम्रा यहीं पर कर सकते हैं। जिसके बाद सोशल मीडिया पर ये वीडियोस बहुत ज्यादा वायरल हुए और वायरल होने के बाद मुख्तलिफ स्कॉलरों की जानिब से इस बात को लेकर अपना पर रद्द अमल निकल के सामने आया और लोगों की जानिब से जबरदस्त लफ्जों में इस बात की मजम्मत कर दी गई कि किस तरीके से इस जाली आमिल और इस जाहिल इंसान ने ये कदम उठाया और किस तरीके से ये इस पीरों फकीरों की सरजमीन में ये सारी चीजें करने लगा है। जिसके बाद हुकाम को भी इस हवाले से नोटिस भेज दिया गया। इधर मुफ्ती आजम कश्मीर मुफ्ती नासिरुल इस्लाम की जानिब से भी, जो ग्रैंड मुफ्ती हैं, उनकी जानिब से भी बाज़ाब्ता तौर पर एसएसपी बडगाम को एक खत भेज दी गई जिसमें बताया गया कि इस शख्स के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और जो भी इसने बनाया है, जो भी ये दावा कर रहा है, उन सारी चीजों को डिमोलिश कर देना चाहिए। जिसके बाद हुकाम की जानिब से आज सुबह सवेरे ही तमाम तर इंतजाम कर दिए गए और इस शख्स के जाली आमिल को भी अरेस्ट कर लिया गया है। और इसमें यह पुलिस की जानिब से बता दिया गया है कि यह शख्स जो है वो जहनी तौर जो है वो फिट नहीं था, यानी इसका दिमाग जो है वो सही से काम नहीं कर रहा था, ये जहनी तौर ठीक नहीं था। जिसके चलते हुकाम की जानिब से ये बड़ा कदम उठाया गया है, जहां पर जम्मू कश्मीर पुलिस को दाद देनी होगी और जम्मू कश्मीर पुलिस की जानिब से इसके सारे इस सिस्टम को डिमोलिश कर दिया गया है। जहां पर भी इसने ये नकल बनाई थी, जो नौजुबिल्लाह ये दावा कर रहा था कि अब आपको सऊदी अरब जाने की जरूरत नहीं है, अब मक्कातुल मुकर्रमा जाने की जरूरत नहीं है, तो आप सारा काम जो है वो यहीं पर अंजाम दे सकोगे। लेकिन सबसे बड़ी ये बात है, सबसे बड़ी हैरान कुन बात ये है कि इधर जम्मू कश्मीर में लगातार ये देखा जा रहा है कि जो भी जिस्मानी तौर पर ठीक नहीं है या जिस्मानी तौर पर सही सलामत नहीं है, यूं कहेंगे कि वो जहनी बीमार है, उन सब चीजों उन सब लोगों पर भरोसा करके किस तरीके से इस शख्स ने ये सारा कुछ तैयार किया। और सवाल ये भी पैदा होता है किस तरीके से लोगों ने इसे बनाते हुए देखा, तब तक आवाज नहीं उठाई गई और जब सोशल मीडिया पर वायरल हुए तभी जाके हुकाम की जानिब से इस मामले को लेकर जो है वो स्टेप उठाया गया। इसी तरीके से जम्मू कश्मीर में कितने ऐसे लोग होंगे जो इसी तरीके से लोगों को ठगते होंगे, लोगों के एहसासात और जज्बात के साथ खेलते होंगे और लोगों को झूठा दिलासा देकर उनसे पैसे बटोरते होंगे। ये सवाल भी निकल के सामने आ रहा है क्योंकि ये जो मामला है ये टंगमग के वारीपोरा कुंजर इलाके में पेश आया है और गुज़श्ता शब ही ये वीडियो बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, जिसके चलते हुकाम की जानिब से इस मामले को लेकर नोटिस लिया। लेकिन कहीं ना कहीं ये एक बहुत बड़ा सवाल है और सवाल ये है कि किस तरीके से इंसान जो कि खुद को मुसलमान जाहिर करता है, किस तरीके से वो इन चीजों में फंसता जा रहा है और किस तरीके से ऐसे जाली आमलों पर भरोसा करते जा रहा है और वो इस हद तक अपनी कोशिशें पार कर लेते हैं कि वो ये मजार बनाना शुरू कर देते हैं और मजार बनाने के बाद ये दावा करते हैं कि नाउजुबिल्लाह अब आपको सऊदी अरब जाने की जरूरत नहीं है, अब आपको मक्कातुल मुकर्रमा जाने की जरूरत नहीं है, सारा का सारा काम आप यहीं पे कर सकते हैं। और ये मामला जब देखने को मिला
یہ بڑا حیران کن، بڑا دل کو چھلی کر دینے والا تھا، بڑا رنجیدہ تھا، اور اس جعلی عامل کو ادھر پولیس کی جانب سے اریسٹ کر لیا گیا ہے اور اسے حراست میں لے لیا گیا ہے، اور حراست میں لینے کے بعد اس کے خلاف کاروائی بھی کر دی گئی ہے اور بتایا یہ گیا ہے کہ یہ ذہنی طور ٹھیک نہیں تھا، جس کے چلتے اس نے یہ بہت بڑا قدم اٹھایا ہے، بہت بڑا ایسا قدم اٹھایا ہے جو ہماری جو ٹریک ہے اس کے خلاف ہے، اور جو ہمیں راستہ سکھایا گیا ہے اس کے خلاف ہے۔ اور جس طریقے سے یہ دعویٰ کر رہا تھا کہ شیخ نوردین نورانی رحمت اللہ علیہ کا بھی، اور ان ساری معاملات کو ادھر جموں کشمیر پولیس کی جانب سے تردید کر دی گئی ہے اور بتایا یہ گیا ہے کہ یہ ذہنی طور ٹھیک نہیں تھا۔ کل ملا کر جموں کشمیر پولیس کو داد دینی ہوگی، اور داد اس معاملے کو لے کر دینی ہوگی کہ جموں کشمیر پولیس کی جانب سے بڑا اہم قدم، اور اس کے اس سارے ڈھانچے کو منہدم کر دیا گیا ہے، اس کو توڑ دیا گیا ہے، اس کو لوگوں کی جانب سے وہاں پر جا کر اسے آگ لگا دی گئی ہے اور پوری طریقے سے اس ڈھانچے کو ڈیمالش کر دیا گیا ہے۔ کل ملا کر بڑی اور اہم خبر، اور آپ سب کے لیے اور ہم سب کے لیے ایک نصیحت آموز خبر کہ کس طریقے سے ذہنی طور پر معذور لوگوں پر بھروسہ کیا جاتا ہے اور ان کے جال میں پھنسا جاتا ہے، اور ان پر بھروسہ کیا جاتا ہے کہ یہ ہمارے کام آسان کر سکتے ہیں، یہ ہمارے کاموں میں آسانی ڈال سکتے ہیں اور ہماری حاجت روائی کر سکتے ہیں، اور جب پتہ چلتا ہے تو پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ جو شخص ہے یہ ذہنی طور پر معذور تھا، اس کا ذہن جو ہے وہ صحیح سے کام نہیں کر رہا تھا۔ رزاق باب بتایا جا رہا ہے، جو عام لوگ اسے وہاں پر رزاق باب بتا رہے تھے، اور اس کے بعد جو ہے اس شخص نے یہ ساری چیزیں انجام دی ہیں اور باضابطہ طور پر اس نقل کو بھی بنایا ہے جو خانہ کعبہ کی نقل اس شخص نے بنائی تھی۔ کل ملا کر بڑی اور اہم خبر آپ کو دیتے ہیں کہ ادھر نارتھ کشمیر کے کنزر واری پورہ ٹنگمرگ میں پولیس کی جانب سے، ایڈمنسٹریشن کی جانب سے بڑا قدم، اور اس قدم کے دوران رزاق باب نامی ایک جعلی عامل کے اس ڈھانچے کو پوری طریقے سے ڈیمالش کر دیا گیا ہے، جو یہ دعویٰ کر رہا تھا کہ وہ یہاں پر جو ہے عام انسان جو زیادہ امیر نہیں ہوگا اور حیثیت نہیں رکھتا ہوگا زیادہ پیسوں کی، وہ یہاں پر آ کر حج اور عمرہ کر سکتا ہے، نعوذ باللہ۔ اور اسی معاملے کو لے کر جب سوشل میڈیا پر یہ ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوتا ہے اور کئی سارے سوالات کو بھی جنم دیتا ہے اور کئی سارے الزامات کو بھی جنم دیتا ہے اور کئی سارے شک و شبہات کو بھی جنم دیتا ہے، اور جس کے بعد بڑے بڑے اسکالر جو جموں کشمیر کے ہیں ان کی جانب سے بھی رد عمل نکل کے سامنے آیا، ادھر گرینڈ مفتی ناصر الاسلام کی جانب سے بھی رد عمل نکل کے سامنے آیا، انہوں نے باضابطہ طور پر SSP بڑگام کو اور حکام کو اس معاملے کو لے کر انویسٹیگیشن اور اس معاملے پر پوری طور پر قدم اٹھانے کے حوالے سے بھی آگاہی دی، جس کے بعد آج حکام کی جانب سے باضابطہ طور پر اس سارے معاملے کو ڈیمالش کر دیا گیا ہے۔ کہیں نہ کہیں بڑا رنجیدہ ہے، کیونکہ روزمرہ کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ نئے چیزیں جو ہیں جموں کشمیر میں جنم لے رہی ہیں، اور انہی بدعتوں میں سے یہ ایک سب سے بڑی بدعت تھی، اور یہ آخر میں پتہ چلا ہے کہ یہ ذہنی طور پر معذور تھا، جس کا ذہن پوری طرح کام نہیں کر رہا تھا اور شخص نے ایسا کچھ بنا دیا۔ لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کس طرح سے ابھی بھی کچھ لوگ ان جعلی عاملوں پر، جعلی ٹھگوں پر، جعلی پیروں پر بھروسہ کر کے ان کے جالوں میں پھنستے ہیں اور کہیں نہ کہیں بڑے بڑے حادثوں کا شکار بھی ہوتے ہیں۔ اس سے قبل بھی ہم نے دیکھا کہ مختلف طریقوں سے کئی سارے ڈونگی باباؤں نے، جعلی عاملوں نے جموں کشمیر میں کئی سارے لوگوں کو لوٹ لیا، کئی سارے لوگوں کے جو ہے احساسات اور جذبات کے ساتھ کھلواڑ کر لیا، اور اس کے بعد بھی جب چڑیاں چوگ گئی کھیت تب پچھتانے سے کیا ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ہم نے اسے قبل بھی دیکھا کہ کپوارہ میں بھی اسی طریقے سے ایک جعلی عامل نے ایک خاتون کا مبینہ طور پر قتل کر دیا، اور اس سے پہلے بھی ہم نے کئی سارے بڑے بڑے ایسے واقعات دیکھے، اور اسی طریقے سے آج کا سب سے بڑا لرزا دینے والا اور حیران کر دینے والا واقعہ، اور جس واقعے میں باضابطہ طور پر ایک جعلی عامل رزاق بب نامی یہ عامل یہ دعویٰ کر رہا تھا کہ اب آپ کو حج پر جانے کی ضرورت نہیں، اب ساری کی ساری کامیں یہی پر ہو سکتے ہیں، حج و عمرہ بھی نعوذ باللہ وہی پر ہو سکتا ہے، اور باضابطہ طور پر ادھر حکام کی جانب سے اسے ڈیمالش کر دیا گیا ہے، ختم کر دیا گیا ہے۔ جاتے جاتے آپ کو بتا دیں، آپ کے علاقے میں بھی اگر ایسا کچھ ہو رہا ہے تو ضرور لوگوں کو اس طریقے سے بیوقوف بنایا جا رہا ہے تو ضرور نوٹس میں لائیے گا، کامنٹ سیکشن میں لکھیے گا، تو ضرور حکام کی جانب سے اس معاملے کو لے کر بھی فوری کاروائی کر دی جائے گی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہے گا نیوز انسائیڈر کے ساتھ۔